दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलामु अलैकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। दुर्र शहवार तौसीफ से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म ने कहा है कि ज़राए इब्लाग़ की तरफ से हुकूमत की पॉलिसियों पर तामीरी तनकीद बेहतर नज़्म व नसक के लिए बड़ी अहमियत रखती है। दफ्तर ख़ारिजा ने कहा है कि पाकिस्तान अमरीका के साथ अपने देरीना ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के लिए नई अमरीकी इंतज़ामिया के साथ मिलकर काम करेगा। मौसमियाती तब्दीली के बारे में वज़ीर आज़म की राब्ता-ए-कार ने माहौलियाती इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के अज़्म का इजहार किया है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने कहा है कि वफाकी हुकूमत सूबे के अवाम को दरपेश मसाइल के हल पर खुसूसी तवज्जो दे रही है। पाकिस्तान और सूडान ने तिजारत और मईशत समेत मुख्तलिफ शोबों में बाहमी ताउन में इजाफे पर इत्तफाक किया है। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने कश्मीरियों से अपील की है कि वो जम्मू और कश्मीर पर गैर कानूनी कब्जे और कश्मीरियों के हकूक़ को मुसलसल गस्ब करने के खिलाफ एहतजाजन इतवार को भारत का यौम जमहूरिया यौम स्याह के तौर पर मनाएं। खबरें अब तफसील के साथ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि मुल्की मईशत के इस्तेहकाम के बाद हुकूमत ने इक़्तिसादी तरक्की का सफ़र वहीं से फिर शुरू किया है जहां उसे 2018 में रोका गया था। उन्होंने आज इस्लामाबाद में पाकिस्तान ब्रॉडकास्टर्स एसोसिएशन के वफ़द से मुलाकात में कहा कि महंगाई और शरह सूद में नुमायां कमी का सेहरा हुकूमत की मौशी टीम की सख्त मेहनत के सर है। उन्होंने दोस्त और बरादर मुल्कों का शुक्रिया अदा किया जिनके ताउन से पाकिस्तान दिवालिया होने से महफूज रहा और तरक्की की राह पर आगे बढ़ता रहा। वज़ीर आज़म ने कहा कि हुकूमत और ज़राए इब्लाग़ के दरमियान ताल्लुक़ बाहिमी एतमाद पर कायम है। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने ज़राए इब्लाग़ की तरफ से हमेशा मुस्बत तनकीद का खैर मक़दम किया है जो नज़्म व नसक में बेहतरी के लिए ज़रूरी है। शहबाज शरीफ ने कहा कि हुकूमत रियासत के चौथे सतून के तौर पर मीडिया पर यकीन रखती है और मुल्क में इज़हार राय की मुकम्मल आज़ादी है। वज़ीर आज़म ने कहा कि उड़ान पाकिस्तान मुल्क में तैयार किया गया तरक्याती प्रोग्राम है जो ज़राए इब्लाग़ और दूसरे मुताल्लिक़ा फ़रीक़ों के ताउन से कामयाब होगा। शहबाज शरीफ ने कहा कि मुल्क में उस वक्त के वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की क़यादत में तरक्की का एक सुनहरा दौर था। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के हवाले से उन्होंने कहा कि FBR में इस्लाहात पर अमल दरामद किया जा रहा है और कस्टम्स क्लियरेंस के अमल में फेसलेस क्लियरेंस सिस्टम भी शुरू किया गया है। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान की खारिजा पॉलिसी के हवाले से कहा कि दोस्त ममालिक के साथ ताल्लुकात बेहतर हो रहे हैं और मुल्क को कई सफारती कामयाबियाँ हासिल हो रही हैं। शहबाज शरीफ ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग के बारे में कहा कि पूरी कौम मुल्क से दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए मुसल्लह अफवाज के साथ है। उन्होंने कहा कि चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी मंसूबे के समरात अब हासिल हो रहे हैं और हुकूमत ने CPEC मंसूबों को वक्त पर मुकम्मल करने का अज़्म कर रखा है। दफ्तर ख़ारिजा ने कहा है कि पाकिस्तान अमरीका के साथ अपने देरीना ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के लिए नई अमरीकी इंतज़ामिया के साथ मिलकर काम करेगा। दफ्तर ख़ारिजा के तर्जुमान शफ़क़त अली ख़ान ने आज इस्लामाबाद में अपनी हफ्तावार न्यूज़ ब्रीफिंग के दौरान कहा कि पाकिस्तान अमरीका के साथ दूसरों के अंदरूनी मामलात में अदम मुदाखलत के उसूल पर मबनी गहरे और मजबूत ताल्लुकात के लिए पुरज़्म है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के इक़्तिदार संभालने का खैर मक़दम करते हुए तर्जुमान ने कहा कि मुख्तलिफ शोबों में पाकिस्तान और अमरीका के ताल्लुकात इंतहाई अहम हैं। उन्होंने कहा कि हम इन ताल्लुकात को मुस्बत रफ्तार से जारी रखना चाहते हैं। अफ़गानिस्तान में कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान की महफूज पनाहगाहों पर गहरी तशवीश का इज़हार करते हुए तर्जुमान ने कहा पाकिस्तान अफ़गान हुक्काम पर मुसलसल ज़ोर दे रहा है कि वो इन तहफ़्फ़ुज़ात का इज़ाला करें ताकि बाहमी ताल्लुकात पूरी तरह बहाल हो सकें। कश्मीर के मसले के हवाले से शफ़क़त अली ख़ान ने कहा कि तनाज़े कश्मीर पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ बिल्कुल वाज़ेह है। एक और सवाल के जवाब में दफ्तर ख़ारिजा के तर्जुमान ने कहा कि पाकिस्तान तनाज़ात के हल समेत सिंध तास मुआहदे पर पूरी तरह अमल दरामद के लिए पुरज़्म है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा है कि अमरीका पाकिस्तान के एक अहम स्ट्रेटेजिक शराकतदार है और दोनों मुल्कों के ताल्लुकात कई अशरों पर मुहित हैं। उन्होंने इन ख़यालात का इज़हार वाशिंगटन में अमरीकी कांग्रेस के अरकान जॉय विल्सन और रॉब ब्रेसनाहन से अलग अलग मुलाकातों में किया। इन मुलाकातों में बाहिमी दिलचस्पी के अमूर, पाक अमरीका ताल्लुकात को फ़रोग़ देने और अफ़गानिस्तान की सूरत हाल समेत ख़ित्ते में पायदार अमन के क़याम पर तबादला ख़याल किया गया। फ़रीक़ैन ने दोनों मुल्कों के दरमियान तिजारती और सकाफ़ती तबादलों और दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने की ज़रूरत पर ज़ोर दिया। वज़ीर दाखिला ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के ख़िताब को सराहते हुए कहा कि उनका ख़िताब आलमी अमन के क़याम और तनाज़ात और कशीदगी के हल के लिए इंतहाई हौसला अफ़ज़ा था। मोहसिन नकवी ने उम्मीद ज़ाहिर की कि सदर ट्रंप का दौर इक़्तिदार पाक अमरीका ताल्लुकात के लिए नई राहें मुतय्यन करेगा।
موسمیاتی تبدیلی کے بارے میں وزیر اعظم کی رابطہ کار رومینہ خورشید عالم نے ماحولیاتی استحکام کے لیے پاکستان کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ انہوں نے آج اسلام آباد میں ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے پائیدار ترقی کے لیے شراکت داری کو فروغ دینے کے حکومت کے پختہ عزم کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ مشترکہ کوششوں سے پاکستان عالمی ذمہ داریاں پوری کرنے کے علاوہ پائیدار صنعتی عمل میں قیادت کر سکتا ہے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ خیبر پختونخوا کے گورنر فیصل کریم کنڈی نے کہا ہے کہ وفاقی حکومت صوبے کے لوگوں کو درپیش مسائل کے حل پر توجہ دے رہی ہے۔ انہوں نے آج پشاور میں جنوبی اضلاع کے وفد سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ عوام کی بہتر انداز میں خدمت کے لیے وابڈا، نادرا، پاسپورٹ اور گیس کے دفاتر کو دور دراز علاقوں تک توسیع دینے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ گیس کے کم پریشر کا مسئلہ مستقل طور پر حل کرنے کے لیے ضلع ٹانک میں نئے ٹاؤن بارڈر اسٹیشنز قائم کیے جا رہے ہیں۔ خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل ملک میں سرمایہ کاری کے فروغ پر توجہ دے رہی ہے۔ نیشنل انسٹی ٹیوٹ آف پبلک ایڈمنسٹریشن اور پاکستان ایڈمنسٹریٹو اسٹاف کالج صنعتی سرمایہ کاری میں اضافے کے لیے مل کر جامع منصوبہ بندی کر رہے ہیں۔ صنعتی سرمایہ کاری میں حائل رکاوٹیں دور کرنے کے لیے ایک تخلیقی گروپ تفصیلی منصوبہ تیار کرے گا۔ اگلے 5 سال کے دوران صنعتی شعبے میں غیر ملکی سرمایہ کاری کو $20 ارب تک بڑھانے کے لیے ایک حکمت عملی زیر غور ہے۔ 7ویں قراقرم ونٹر لیوٹ فیسٹیول کی اختتامی تقریب ہنزا کے علاقے التت میں ہوئی۔ یہ فیسٹیول سرمائی کھیلوں اور ثقافتی اور کمیونٹی تقریبات کا شاندار امتزاج تھا۔ مختلف علاقوں سے تعلق رکھنے والے نوجوانوں نے سرمائی کھیلوں کے ایونٹ میں شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ اسپیشل کمیونیکیشنز آرگنائزیشن کے ڈائریکٹر جنرل اس موقع پر مہمان خصوصی تھے۔ انہوں نے کہا کہ گلگت بلتستان بہادر، محنتی، مہمان نواز اور باصلاحیت نوجوانوں کی سرزمین ہے۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم نے نیو یارک میں جنوبی سوڈان کے وزیر خارجہ رمضان محمد عبداللہ سے ملاقات کی اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا۔ ملاقات میں انہوں نے اس بات پر اتفاق کیا کہ دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے لیے اقتصادی ترقی، استعداد کار میں اضافے، تجارت اور خدمات کے شعبے میں تعاون کو فروغ دیا جائے گا۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے کشمیریوں سے اپیل کی ہے کہ وہ جموں و کشمیر پر غیر قانونی قبضے اور کشمیریوں کے حقوق کو مسلسل غصب کرنے کے خلاف احتجاجاً اتوار کو بھارت کا یوم جمہوریہ یوم سیاہ کے طور پر منائیں۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق حریت کانفرنس کے رہنماؤں اور تنظیموں نے قابض علاقے میں بھارتی کارروائیوں کی شدید مذمت کی ہے۔ آج ملائیشیا کے شہر بایو ماس اوول میں 19 سال سے کم عمر خواتین کے T20 عالمی کپ کرکٹ ٹورنامنٹ کے ایک میچ میں ویسٹ انڈیز نے ملائیشیا کو 53 رن سے ہرا دیا۔ ویسٹ انڈیز نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے مقررہ 20 اوورز میں 7 وکٹوں کے نقصان پر 112 رنز بنائے۔ جواب میں ملائیشیا کی پوری ٹیم 18 اوورز میں 59 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے زیادہ تر علاقوں میں موسم سرد اور خشک جبکہ پہاڑی علاقوں میں شدید سرد رہے گا۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد اور لاہور 21 ڈگری سینٹی گریڈ، کراچی 26، پشاور 22، کوئٹہ 8، گلگت 14، مری 12، مظفر آباد 17، سری نگر 7، جموں 20 اور لیہ -60 ڈگری سینٹی گریڈ۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ ذرائع ابلاغ کی طرف سے حکومت کی پالیسیوں پر تعمیری تنقید بہتر نظم و نسق کے لیے بڑی اہمیت رکھتی ہے۔ دفتر خارجہ نے کہا ہے کہ پاکستان امریکہ کے ساتھ اپنے دیرینہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے لیے نئی امریکی انتظامیہ کے ساتھ مل کر کام کرے گا۔ موسمیاتی تبدیلی کے بارے میں وزیر اعظم کی رابطہ کار نے ماحولیاتی استحکام کے لیے پاکستان کے عزم کا اظہار کیا ہے۔ گورنر خیبر پختونخوا نے کہا ہے کہ وفاقی حکومت صوبے کے عوام کو درپیش مسائل کے حل پر خصوصی توجہ دے رہی ہے۔ پاکستان اور سوڈان نے تجارت اور معیشت سمیت مختلف شعبوں میں باہمی تعاون میں اضافے پر اتفاق کیا ہے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے کشمیریوں سے اپیل کی ہے کہ وہ جموں و کشمیر پر غیر قانونی قبضے اور کشمیریوں کے حقوق کو مسلسل غصب کرنے کے خلاف احتجاجاً اتوار کو بھارت کا یوم جمہوریہ یوم سیاہ کے طور پر منائیں۔ اسی کے ساتھ اب تک کی خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔